इस वक्त जो मुस्लिम लीग की क़यादत है, ख़ास तौर पे जो ज़िला शेखपुरा की क़यादत है, उनके पास कोई गारंटी नहीं है कि मुस्तक़बिल में उनके ऊपर ये वक्त नहीं आएगा। आज ख़वातीन को जो गिरफ्तार किया गया है, ख़ास तौर पे जो ज़िला शेखपुरा से ख़वातीन गिरफ्तार हुई हैं, ये पूरी पंजाब हुकूमत जो है, ख़ास तौर पे मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं, वो खुद खतून है और वो खुद इस मुश्किल वक्त से गुजरी हुई हैं। उनकी खुद गिरफ्तारी हो चुकी है और वो मुश्किल वक्त से गुजर चुकी हैं। उनके दौरे हुकूमत में ख़वातीन का गिरफ्तार होना ये एक अपने आप में बहुत बड़ा अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इमरान हैदर और मैं हाजिर हुआ हूं ताज़ा तरीन पाकिस्तान की जो सूरत एक ऐसे वक्त में जो है जब एक सूबे की वज़ीर आला खुद खतून है और अक्सर हमें वो दिखाई देती हैं जो ख़वातीन के हकूक़ के बारे में वो क्रेडिट लेती रहती है। और उस सूबे के अंदर जो है ख़वातीन को गिरफ्तार किया जाना और ऐसी ख़वातीन को गिरफ्तार किया जाना जिनका सियासत के साथ कोई तल्लक ही नहीं है और उनके ऊपर ऐसी खतरनाक FIR जो है वो डाल देना और उनका जो वकूआ बनाया जाना और बोगस वकूआ बनाया जाना पंजाब हुकूमत के लिए और ख़ास तौर पे मरियम नवाज के साहिबा के लिए एक बहुत बड़ा जो है एक उनकी परफॉर्मेंस या उनकी जो दावों के ऊपर बहुत बड़ा एक सवालिया निशान है। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूँ, आपको पता है तरीके लब्बैक के हालिया जो है वो गजा मार्च के बाद सानिया मरीद के बाद जो है मुल्क बारे में गिरफ्तारियां जारी हैं और ख़ास तौर पर इस वक्त जो है ज़िला शेखपुरा के अंदर जो है तकरीबन को 450 से ज़ायद लोगों को गिरफ्तार किया जा चुका है और इनमें दो ऐसी गिरफ्तारियां भी सामने आई हैं कि जो खवातीन है, एक खवातीन जो जिसको शेखपुरे से गिरफ्तार किया गया है तलक जो है उस गांव से है जिस गांव से मैंने जो अपनी इब्तदाई तलीम भी हासिल की हुई है। कहने से मुराद यही है कि कोट महमूद जो गांव है तहसील शरकपुर शरीफ का, थाना शरकपुर का, वहां से एक ऐसी खतून को गिरफ्तार किया गया और गिरफ्तारी भी ऐसी डाली गई FIR पढ़ के और जमीनी हकायक को जब मिलाया जाता है तो सबके जो है सर वो शर्म से झुक जाते हैं कि हमारे अदारे जिनका टास्क है अमन अमान की सूरत को बरकरार रखना, जिनका टास्क है अवाम को जो है उनके बुनियादी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करना, और वही अदारे जब आपके हकूक की पवाली पर आ जाएं तो ये एक बहुत बड़ा सवालिया निशान है हुकूमत की कारकर्दगी के ऊपर। तो किस्सा मुख्तसर ये है कि इस वक्त जो है सोशल मीडिया के ऊपर इसके ऊपर बहुत ज़्यादा आवाज़ उठाई जा रही है, ख़ास तौर पर ख़वातीन की गिरफ्तारी के ऊपर। आपको पता कि जब सानिया मुरीद के हुआ था और उससे पहले जो है साद रिजवी साहब की फैमिली की खवातीन जो मस्तूरात थी जिसके ऊपर मेरा वीलॉग पहले भी मौजूद है, उनको गिरफ्तार किया गया था। जब उनको गिरफ्तार किया गया था तो उसके बाद उनको जब छोड़ा गया तो उसके ऊपर पंजाब हुकूमत की तर्जमान का एक बयान आया। उनका बयान ये आया कि मरियम नवाज साहिबा ने इस हवाले से खसूसी तौर पर कहा कि खवातीन को रिहा कर दिया जाए। तो जो है उस बयान को जारी बात है वक्ती तौर पे उस बयान को अप्रिशिएट किया गया कि ठीक है खवातीन के हवाले से जो है पंजाब हुकूमत की पॉलिसी नरम है। लेकिन जब हम ये वाक़या देखते हैं जो अल्लाह माफ़ी जो एक खतून है जिनका तल्लुक कोट महमूद से है और जिनके शोहर जो गुलाम मुस्तफ़ा साहब जो हैं जिनका तल्लुक तरीके लब्बैक से है, और इस खतून ने पूरी ज़िंदगी एक ही इनकी पॉलिटिकल एक्टिविटी है वो ये है कि ये अपने शोहर के कहने के ऊपर जो है वो TLP की एजेंट खड़ी हुई थी अपने पोलिंग स्टेशन के ऊपर। तो बहरहाल जो है पॉलिटिकल उसके ऊपर तो हम बाद में करेंगे कि TLP एक सियासी जमात है और उसको रजिस्टर करने वाले यही अदारे हैं, यही हुकूमतें हैं। इन्होंने उनको इलेक्शन में खड़े होने का जो है हक दिया, उन्होंने तकरीबन 2-2.5 मिलियन जो वोट भी लेके अपनी कारकर्दगी भी दिखाई कि उनके पास ना सिर्फ वोट भी है बल्कि पंजाब में जो है सबसे ज्यादा ताकतवर स्टेट पावर भी है। तो ये चीजें तो सारी चल रही थी और हुकूमत उनको सपोर्ट कर रही थी और उनकी सपोर्ट से ही हुकूमत ने इलेक्शन लड़ा, इंतखाबी निशान मिला, उन्होंने अपने कैंडिडेट खड़े किए, सारे जो एक प्रोसेस था उसमें से गुजरे। अब एक ऐसी खतून जिसका बंदा जो है वो TLP के साथ जो है उसकी वाबस्तगी, और वो भी इतना बड़ा कारकुन नहीं है, आप समझ रहे होंगे, पता नहीं कोई उसामा बिन लादेन टाइप का ये बंदा है। ये एक मामूली सा आदमी है और वो एक रिक्शा चला के अपनी गुजर बसर करता है और उसकी जो है और वो उसको पुलिस अभी तक पकड़ने में नाकाम रही है। ये 2 गिरफ्तारियां हुई थी उस दिन, खबर ब्रेक मैंने की थी कि कोट महमूद से जो है 2 गिरफ्तारियां हुई हैं जिस दिन ये पकड़े गए थे। तो वो जो बाद में पता चला कि एक गुलाम मुस्तफ़ा साहब का भाई और एक उनकी बीवी, उनको पकड़ा गया है। भाई को तो फिलहाल जो अतलात यही है कि उनको छुड़वा लिया गया है और कुछ जो दोस्त हैं कोट महमूद के उस हवाले से एक्टिव हुए हैं, उन्होंने उनके भाई को छुड़वा लिया। लेकिन ये जो खतून है अल्लाह माफी जो गुलाम मुस्तफ़ा साहब की सौजा है, इनके ऊपर जो एक FIR काटी गई है वो बड़ी एक सनसनीखेज है। वो FIR अगर आप देखेंगे सुनेंगे उसका मतलब यही है कि ये खतून जो है मुखबर की इतला के ऊपर इस खतून के हाथ में बैग था और उसके अंदर जो है वो अक्सर जो है धमाका खेज मवाद था और वो आगे एक स्टोरी है जो पुलिस ने बनाने के बाद इस खतून की गिरफ्तारी डाल दी गई।
تو میں اس دن سے سوچ رہا ہوں, دوستوں نے آواز بھی اٹھائی ہے کہ یار ایسے جو ہماری پولیس ہے یا محکمہ ہے, جب آپ لوگ ایسے کام کر رہے ہوتے ہیں تو حکومتوں کے کہنے کے اوپر یا آپ کے اوپر دباؤ ہوتا ہے, تو خدا رہا کم سے کم اگر آپ پکڑ لیتے ہیں تو ایسی ایف آئی آر نہ بنائیں کہ جن کا جو حقائق کے ساتھ کوئی تعلق بھی نہیں ہے. آپ نے کسی کو پکڑنا ہے, وہ آپ کے پاس ویسے بھی قانون ہے کہ 1 ماہ کے لیے یا 3 ماہ کے لیے 3 MP کو تحت آپ بندوں کو پکڑ سکتے ہیں, رکھ لیں. آپ کے اوپر آپ کے معاملات ہیں, آپ نے گرفتاریاں دینی ہیں, اپنا کوٹا نمبرنگ پوری کرنی ہے تو آپ کریں. لیکن اس طرح کی جب آپ اس طرح کی ایف آئی آر کرتے ہیں تو معاشرے کے اندر آپ کا مذاق اڑایا جاتا ہے. لوگ بیٹھ کر جو ہے بات تو بات نہیں کرتے, لیکن وہ اس طرح کی ایف آئی آر کے اوپر جو ہے وہ آپ کا مذاق اڑایا جاتا ہے کہ یہ پولیس نے کیا ایف آئی آر کاٹی ہے. پورا گاؤں اس عورت کی گواہی دینے کو تیار ہے, نون لیگ کے لوگ جو ہیں وہ گواہی دینے کو تیار ہیں کہ اس خاتون کا اس طرح کی ایکٹیویٹی کے ساتھ تعلق ہی کوئی نہیں ہے. بہرحال یہ پھر بھی ہم یہ کہتے ہیں, ہماری ریکویسٹ ہے سی ایم پنجاب صاحبہ سے, مریم نواز صاحبہ جو خود خاتون ہے اور خواتین کے حوالے سے وہ ایک حقوق کے تحفظ کی وہ بات کرتی رہتی ہیں, تو شاید آپ کے علم میں نہ ہو ایک خاتون یہ پکڑی گئی اور یہ اس کے بعد اس کی پوری فیملی کا نظام جو ہے وہ گھر بار کا وہ دھرم بند ہے. تو آپ ایک خود خاتون ہے, آپ خود پکڑی گئی تھیں, آپ اس ایک کرب سے دکھ سے گزری ہوئی ہیں, تو جو ہے آپ بھی اپنے آپ کو بے گناہ کہتی تھی کہ آپ کا اس ان واقعات سے کوئی تعلق نہیں ہے, پاکستان میں کیا بیرون ملک میں جائیداد نہیں ہے. تو آپ کو پکڑا گیا تو اس وقت کی حکومت نے پھر آپ کی ضمانت ہو گئی تھی, رہا آپ بھی ہوگی, لیکن آپ کو جو بندہ ایک مشکل سے گزرا ہوتا ہے نا, جو ایک نجائز ان کے اوپر کیسز ہوتے ہیں, ہم تو کسی بھی سیاستدان کے اوپر جتنے بھی پولیٹیکل کیسز بڑے ہوئے ہیں ہم یہ سمجھتے ہیں وہ سارے غلط ہیں. وہ سارے جو ہیں وہ جو پاورفل حلقے ہیں سیاستدانوں کو نیچا دکھانے کے لیے وہ بناتے رہتے ہیں. آئی پی ٹی کے خلاف ہیں, نون لیگ کے خلاف ہیں, ٹی ایل پی کے خلاف جو معاملات ہوں گے اس میں میجورٹی جو ہے وہ فیک ہوتے ہیں, وہ بنائے جاتے ہیں. جیسے یہ ایف آئی آر کاٹی گئی, اس طرح کی وہ بھی ایف آئی آر کاٹی گئی جو کاٹ دی جاتی ہیں, کیسز بنا دیے جاتے ہیں. تو میرا مریم نواز صاحبہ سے یہ سوال ہے کہ آپ کے اوپر خود یہ وقت گزرا ہوا ہے, جس بندے کے اوپر مشکل وقت گزرا ہوتا ہے نا اس کو بڑا احساس ہوتا ہے, وہ دوسروں کو جب پاور میں آتا ہے بچانے کی کوشش کرتا ہے. تو میری ظاہری بات ہے اہل علاقہ کی طرف سے, میں اس گاؤں سے پڑا ہوا ہوں, میری اس گاؤں سے بڑی وابستگی ہیں, اس گاؤں سے نہ بھی یہ خاتون ہے اور خواتین کے رائٹس کے لیے یا کسی بھی پاکستانی شہری کے رائٹس کے لیے جو ہے وہ بولنا بات کرنا وہ ہمارا ایک آئینی اور قانونی حق ہے. ہم وہ حق استعمال کر رہے ہیں اور سوشل میڈیا کے اوپر اس کے اوپر بہت زیادہ بات چیت ہو رہی ہے, اور الٹیمیٹلی یہ نون لیگ کو ہی یہ معاملات پے کرنے پڑیں گے. کوئی بھی نون لیگ کا بندہ یا نون لیگ کا کوئی بھی جو ہے وہ آپ کہہ لیں کہ پارٹنر جو ہے اس وقت جو آپ عہدیدار ہے یا لیڈر ہے اس چیز کی گارنٹی نہیں دے سکتا کہ کل ان کے اوپر بھی یہ وقت نہیں آئے گا. کل اگر آج خواتین بے گناہ پکڑی جا رہی ہے نا تو وہ بھی اس چیز کی گارنٹی نہیں دے سکتے کہ کل ان کے اوپر یہ وقت نہیں آنا, یا اس سے پہلے ان کے اوپر وقت نہیں آیا تھا. تو اس چیز کو آپ جتنی بھی مسلم لیگ نون کی قیادت ہے اس ایریے میں تحصیل شرکپور کے اندر, آپ اس چیز کو اپنے ذہن میں رکھیں اور اس کی تیاری کریں کہ اگر آپ لوگوں کے اوپر غلط ایف آئی آر کے اوپر آپ چپ رہتے ہیں تو ہو سکتا ہے کہ عنقریب مستقبل میں جب آپ کے اوپر جو ہے برا وقت آئے تو لوگ بھی آپ کا ساتھ نہ دیں, لوگ بھی چپ کر جائیں. لیکن ہم جو اپنے جرنلزم کی جو ڈیوٹیاں ہم پوری کریں گے, جس کے اوپر بھی مشکل وقت آئے گا ہم اس کے حقوق کی بات کریں گے, آئینی حقوق جو آئین ہمیں دیتا ہے تو اس کی ہم بات ضرور کریں گے. تو بہرحال پوری قیادت کو اس کے اوپر جو ہے وہ بات کرنی چاہیے, اور جو متعلقہ جو پولیٹیکل ایک سیٹ اپ ہے ان سے بات کر کے خواتین کی رہائی کے لیے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور اس میں بہت سارے ایسے لوگ بھی پکڑے گئے ہیں کہ جن کا ان معاملات سے کوئی تعلق نہیں ہے, تو خدا رہا ان لوگوں کو بھی جو ہے اس حوالے سے ان کے رائٹس کا بنیادی حقوق آئینی حقوق کا خیال رکھتے ہوئے ان کو بھی رہا کر دینا چاہیے. جو لوگ وہاں پہ ملوث ہے حکومت کے ان کے ساتھ جو بھی معاملات ہیں حکومت جو سمجھتی ہے تو حکومت اپنے حساب سے کارروائیاں کر رہی ہے. تو بہرحال ایسے معاملات میں جو ہے جو ملک آئین اور قانون جو رائٹس دیتا ہے عوام کو ان کا تحفظ جو ہے وہ ضرور کرنا چاہیے.